नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कसोवरी लाहौर के चिड़ियाघर का वो नायाब परिंदा जिसे 50 साल में कोई जीवन साथी ना मिल सका। वो इस कदर खूबसूरत है कि उसके रंगों में खोकर उससे नज़रें हटाना मुश्किल हो जाए। कदम ज़मीन पर रखते ही लचक कर यूं उठाती है कि जैसे डर हो कि मैले ना हो जाए। जब चलती है तो उसके स्याह काले लंबे बालों की चमक पूरे बदन पर लहराती है। दराज कामद पर लंबी गर्दन और इस पर फिरोजी और लाल रंग की आमेज़श से वजूद पाता कुदरती बनाव सिंगार, इन्हीं फिरोजी धारों से उभरती इंतहाई गहरे सुर्ख रंग की कलगी महती है जैसे दो बूंदे झूम रहे हों। सर पर 7 इंच ऊंचा कुल्ला ये मादा कसोवरी है। बिना परों के ज़मीन पर दौड़ने वाले चंद परिंदों में से एक है। बाकी सब से मुनफरद और दिलकश ऐसे खूबसूरत साथी का फराग कौन चाहेगा। लाहौर के चिड़ियाघर में कैद एक बेनाम नर कसोवरी बरसों से ऐसे ही किसी हम सफ़र की आमद का मुंतज़र रहा है। इस इंतज़ार में इसकी तमाम उम्र बीत गई। ये इंतज़ार था या कुछ और, लेकिन वो अपनी नौ की अमूमी मुद्दत हयात से ज़्यादा जी चुका है। जानवर और परिंदे अमूमी तौर पर जोड़ों या ग्रोहों में रहना चाहते हैं। तन्हाई में वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और ये इनके लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। कसोवरी ने तो 50 वर्ष अकेले गुजार दिए। लाहौर के चिड़ियाघर के डायरेक्टर चौधरी शफकत को याद है कि एक मादा के हमरा ये कसोवरी 1971 में न्यूजीलैंड से खरीदकर पाकिस्तान लाया गया था। इस वक्त इसकी उम्र 5 बरस थी। इसकी मादा कुछ ही दिनों में मर गई थी। अब कसूरी तकरीबन 54 बरस का है। चौधरी शफकत बताते हैं कि कुदरती माहौल में एक कसोवरी की उम्र 40 से 45 वर्ष और कैद में 50 साल तक हो सकती है। ये अब भी सेहतमंद है। तन्हाई बर्दाश्त करता कसोवरी इतने लंबे अरसे में डिप्रेशन का शिकार क्यों ना हुआ। इतने बरसों में उसके लिए कोई साथी तलाश क्यों ना किया जा सका। माहिरीन कहते हैं कि इसकी एक वजह कसोवरी का पेचीदा निज़ाम अफज़ाइश नस्ल है। ऑस्ट्रेलिया और करीबी जज़ायर पर फैले गर्म मरतूब घने जंगलात के बासी कसोवरी को तबन तन्हाई पसंद तस्वर किया जाता है। जंगल के माहौल में नर और मादा अपना अपना इलाका मुतय्यन कर लेते हैं और इसमें किसी दूसरे की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन मिलन के दिनों में मादा नर के इलाके में दाखिल हो जाती है। इसके बाद वो इस इलाके में खुसूसन किसी दूसरी मादा की परछाई भी बर्दाश्त नहीं करती। नर कसोवरी पत्तों और शाखों का घोंसला बनाता है और मादा इसमें अंडे देती है, लेकिन इसके फौरन बाद वो इसे छोड़कर किसी दूसरे नर के इलाके में चली जाती है। इसके बाद नर कसोवरी अंडों पर बैठता है और बच्चे निकलने के बाद उन्हें पालता भी है। लेकिन लाहौर के अकेले कसोवरी को इसकी क्या परवाह। ये हरजाईपन तो इसकी जबलत में है। उसको भी कोई जीवन साथी मिलता तो वो खुशी से बच्चे क्यों ना पालता। वो तो हर मिलन के मौसम में बेताबी से मादा का मुंतज़र रहता होगा। चिड़ियाघर के डायरेक्टर चौधरी शफकत कहते हैं, अफजाइश का ये कुदरती तरीका कसोवरी के लिए कैद में मुयस्सर आना बहुत मुश्किल होता है। माहौल की तब्दीली के साथ ये मिलन नहीं कर पाता। कुदरती माहौल से निकलकर जब ये कैद में आते हैं तो ज़्यादातर अफजाइश नस्ल नहीं कर पाते। इसीलिए दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी कैद में कसोवरी मौजूद हैं उनमें अफजाइश नस्ल ना होने के बराबर है। इस तरह कसोवरी एक नायाब परिंदा है। चौधरी शफकत के मुताबिक यही वजह है कि लाहौर के तनहा कसोवरी के साथ कसोवरी के लिए साथी भी नहीं ढूंढा जा सका। ये एक नायाब परिंदा है। नायाब परिंदों की खरीदो फरोख्त और तरसील के हवाले से कवानीन इंतहाई सख्त हैं। लाहौर के चिड़ियाघर की एजुकेशन अफसर किरण सलीम ने BBC से बात करते हुए बताया कि ऐसा बिल्कुल नहीं किया जा सकता। ये आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है और इसकी हौसला शिकनी की जाती है। दुनिया भर में पहली कोशिश यही होती है कि किसी भी जानवर या परिंदे को
اس کے قدرتی ماحول سے الگ نہ کیا جائے۔ چڑیا گھر وغیرہ میں انہیں اسی وقت لایا جاتا ہے جب مقصد ان کی نسل کو بچانا ہو یا ان کے حوالے سے آگہی پیدا کرنا ہو۔ اس لیے تنہا کسووری کے لیے ساتھی کسی دوسرے چڑیا گھر سے یا قید سے ہی لایا جانا تھا۔ کرن سلیم کے مطابق اس کے لیے کوششیں ضرور کی گئیں۔ ایک کوشش کچھ عرصہ قبل کی گئی۔ کرن سلیم کے مطابق 2016 میں جب چڑیا گھر کو نئے جانور خریدنے کے لیے فنڈ ملا تو اس وقت ایک مرتبہ پھر اکیلے کسووری کے لیے ساتھی ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی۔ ہم نے بہت کوشش کی کہ ہمیں اس کی قیمت کا اندازہ مل جائے، لیکن کہیں سے نہیں ملا۔ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ باقی نہ اڑ پانے والے پرندوں کے برعکس کسووری کی فارمنگ وغیرہ بھی نہیں ہوتی، اور اس کی ایک وجہ اس کی عدم بیزاری اور زمین پر سب سے خطرناک پرندے کی شہرت ہے۔ کسووری جتنا حسین ہے اتنا ہی خطرناک بھی ہے۔ یہ اپنے پنجوں میں خنجر لیے گھومتا ہے۔ اس کی مضبوط ٹانگیں، لمبی لچکدار گردن اور سر کا کلا اسے گھنے جنگلات میں 50 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے دوڑنے میں مدد دیتی ہیں۔ اس کے 3 شاخوں والے پنجوں میں درمیانی شاخ در حقیقت 5 انچ لمبے خنجر کی طرح ہوتی ہے۔ اپنی مضبوط ٹانگوں کے ایک ہی وار سے کسووری اپنے مخالف کو جان لیوا گھاؤ دے سکتا ہے، چاہے وہ انسان ہی کیوں نہ ہو۔ انسان سے تو خصوصاً یہ کوسوں دور رہنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر آمنا سامنا ہو جائے تو ملاقات زیادہ تر خوشگوار نہیں رہتی۔ پھر بھی اس کے بچوں کو اور کچھ صورتوں میں بڑے پرندوں کو بھی پالنے کی کوششیں کی گئی ہیں، تاہم زیادہ تر اسے پالتو جانور بنانے سے گریز کیا جاتا ہے۔ چڑیا گھر کے ڈائریکٹر چودھری شفقت کے مطابق ایسی مثالیں موجود ہیں جہاں کسووری نے حملہ کر کے انسانوں کی جان لی ہو، تاہم لاہور کے چڑیا گھر کے کسووری سے انہیں کبھی ایسا خطرہ محسوس نہیں ہوا اور نہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا۔ لاہور کے چڑیا گھر کے ڈائریکٹر چودھری شفقت کے مطابق طبعاً تنہائی پسند ہونے کی وجہ سے کسووری ڈپریشن کا شکار نہیں ہوا۔ وہ چڑیا گھر کے ایک کونے میں قائم اس کے احاطے میں بھی کم ہی اپنی کوٹھری سے باہر نکلتا ہے۔ اس کا نظارہ لینے کے لیے سیاحوں کو بھی ذرا کوشش کرنا پڑتی ہے۔ چڑیا گھر کے ماحول میں اسے کسی دوسرے نر کسووری یا کسی بھی دوسری شکاری جانور کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، نہ ہی اسے اپنی خوراک یعنی پھل وغیرہ کے لیے کسی درخت کی حفاظت کرنا پڑتی ہے۔ ایجوکیشن افسر کرن سلیم کہتی ہیں کہ شاید یہی وجہ تھی کہ اس ماحول میں کسووری اپنی مدت حیات سے زیادہ جی گیا۔ اب وہ عمر کے اس حصے میں ہے کہ تیکھے نین نقش والی کسی مادہ کی قربت کی کوئی امید بھی نہیں۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے لاہور کے چڑیا گھر کے اس نایاب پرندے کے بارے میں بات کی جو 50 سال سے اپنے جیون ساتھی کو تلاش کر رہا ہے، جس کے ملنے کی امید اب ختم ہو چکی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔